जाकिर नाइक भारत में एक बड़े इज्तिमा से खिताब करने के बाद लोगों के सवालों का जवाब दे रहे थे कि एक डॉक्टर उनके सामने आया और इंतहाई अहम और एक मामूल के मुताबिक पूछा गया सवाल डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने रख दिया गया। लेकिन उस सवाल पर डॉक्टर जाकिर नाइक ने इंतहाई दिलचस्प और ऐसा जवाब दिया था कि पूरा हॉल हंस रहा था। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज की वीडियो बहुत अहम, बहुत इम्पोर्टेंट है। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आज की वीडियो में एक डॉक्टर जाकिर नाइक से एक हिंदू ने सवाल किया कि कुरान को अल्लाह ने बनाया है, अल्लाह को किसने बनाया है। तो बज़ाहिर तो ये सवाल बड़ा उल्टा था। डॉक्टर जाकिर नाइक ने ऐसे अंदाज से जवाब दिया कि सारा मजमा जो है हंस पड़ा। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक भारत में एक बड़े इज्तिमा से खिताब करने के बाद लोगों के सवालों का जवाब दे रहे थे कि एक डॉक्टर उनके सामने आया और इंतहाई अहम और एक मामूल के मुताबिक पूछा गया सवाल डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने रख दिया गया। लेकिन उस सवाल पर डॉक्टर जाकिर नाइक ने इंतहाई दिलचस्प और ऐसा जवाब दिया था कि पूरा हॉल हंस रहा था। यहाँ तक कि सवाल पूछने वाला भी कहकहे लगा रहा था। टीम हमकदम को इस बात की भी खुशी है कि आज आपके सामने कुछ मज़ाहिया चीज़ रखी जाएगी जिसमें डॉक्टर जाकिर नाइक खुद भी हंसे और दूसरों को भी हंसाया। साथ साथ आपको दीन इस्लाम से मुताल्लिक और इस शख्स के सवाल का जवाब जानने की सूरत में इल्म हासिल करने का मौका भी मिल जाएगा। आइए आपके लिए पेश करते हैं अंग्रेज़ी ज़बान से उर्दू तर्जुमा डॉक्टर जाकिर नाइक की इस दिलचस्प गुफ्तगू का। इस शख्स ने कहा था कि मेरा नाम डॉक्टर सूर्या खान पुरा है और मैं एक अस्पताल में बतौर डॉक्टर काम करता हूँ और मेरा सवाल बहुत सीधा सा है। आप कहते हैं कि कुरान पाक में अल्लाह के अल्फाज हैं, यानी कि कुरान पाक को अल्लाह ने बनाया है, तो अल्लाह को किसने बनाया है? मेरा बस ये सीधा सा सवाल है। दोस्तों, इस शख्स का सवाल अहम तो है, मगर डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस अहम सवाल का जवाब दिया और मज़ाहिया अंदाज में दिया। आइए आपको दिखाते हैं कि शख्स ने सवाल करते हुए क्या अंदाज अपनाया। देखने में बहुत डिसेंट मालूम हो रहा था। That Quran is God's word. I just want to ask you, who is the creator of the God? What is the origin of God? Brother, that's a very good question. That if Quran is the word of God, who is the creator of God? Very good question. इस सवाल का जवाब देने के लिए डॉक्टर जाकिर नाइक माइक्रोफोन के सामने मौजूद थे और मुस्कुराते हुए कहा कि आपने बहुत अच्छा सवाल किया है, वेरी गुड क्वेश्चन। और उसके बाद वो मौका आया जब डॉक्टर जाकिर नाइक को शरारत सूझी और उन्होंने इस सवाल का जवाब देने के बजाय एक अनोखी और अलग सी बात शुरू कर दी जो कि देखने में इस मौजू से कोई ताल्लुक भी नहीं रखती थी। वरना आमतौर पर डॉक्टर जाकिर नाइक पहले कुरान पाक की आयत का हवाला देते हैं या फिर सवाल से मुताल्लिक कोई बैकग्राउंड बताते हैं, मगर यहाँ पर डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक दिलचस्प सवाल करने वाले से कर दिया था और कहा था कि अगर मेरे भाई मैं आपसे एक सवाल पूछूं तो आप मुझे उसका जवाब देंगे। और मेरा आपसे सवाल ये है, डॉक्टर जाकिर नाइक ने पूछा, अगर तुम्हारे दोस्त जॉन के यहाँ बच्चा पैदा होता है तो क्या आप गेस कर सकते हैं कि वो लड़का पैदा हुआ या लड़की पैदा हुई? डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक बार फिर से जुमला दोहराया और कहा कि मैं आपसे पूछ रहा हूं कि अगर आपका दोस्त जॉन उसके यहाँ बच्चा पैदा हुआ है तो क्या आप यहाँ पर खड़े होकर बता सकते हैं कि अस्पताल में जॉन का बेटा पैदा हुआ या उसकी बेटी पैदा हुई? इस शख्स ने हंसते मुस्कुराते हुए कह दिया कि मैं तुक्का लगा सकता हूँ, गैस कर सकता हूँ। If I ask you, brother, that your friend John, he gave birth to a child, can you guess the child was girl or a boy? Your friend John gave birth to a child in the hospital. Can you guess was it a girl or a boy? Guess. No, Girl or a boy? I can't guess. Sorry? I may not guess. Try. At least 50% you'll get right. Yeah, 50%. 1/2 chance. Okay, tell me. Boy. Boy. Whether can a man give birth to a child? No. So is it a girl or a boy? But the name can be for a female. दोस्तों, अब आप डॉक्टर जाकिर नाइक के अल्फाज पर और इस शख्स के जवाब पर ज़रा गौर कीजिए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा था कि अगर मैं कहूँ कि आपका दोस्त जॉन, यानी कि आपका कोई मर्द दोस्त, उसका बच्चा पैदा हुआ है, यानी कि मर्द के जिस्म से औलाद पैदा हुई है, तो वो बेटा हुआ या बेटी? और जवाब में इस लड़के ने, सवाल करने वाले ने ये जवाब दिया था कि 50-50 कर लेते हैं, चलें ऐसे कह लेते हैं कि लड़का पैदा हुआ। जबकि डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा था कि मर्द के यहाँ औलाद की पैदाइश। साथ ही डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि क्या कोई मर्द भी किसी बच्चे को जन्म दे सकता है? आप तो ये समझ रहे हैं कि आपके दोस्त के यहाँ बच्चा पैदा हुआ है। और ऐसे में
سوال پوچھنے والا یہ تاثر دینے لگا اور کہا کہ آپ نے تو نہیں کہا کہ وہ میرا دوست مرد ہے یا عورت ہے، آپ نے کہا تھا کہ جوہان آپ کا دوست، اس کے ہاں بچہ پیدا ہوا ہے، ہو سکتا ہے کہ جوہان کے نام سے کوئی عورت بھی ہوتی ہو۔ آگے سے یہ شخص بھی ڈاکٹر ذاکر نائک کے ساتھ مذاق ہی کرنے لگ گیا تھا اور پورا مجمع ہنس رہا تھا۔ Brother, can a man give birth to a child? No. So is it a girl or a boy? But the name can be for a female. I'm asking you, your friend John. I don't know anyone female called by John. No, we can call, No. na? Okay, suppose a friend who is a boy, is a man. He went to hospital. He gave birth to a child. Was it a girl or a boy? Girl. Can اور اس کے بعد سوال کرنے والے سے ڈاکٹر ذاکر نائک نے ذرا سوال کو سیدھے الفاظ میں پوچھا اور کہا کہ بس مجھے اتنا بتاؤ کہ میں کہوں آپ کا ایک مرد دوست ہے جس کے جسم سے بچہ پیدا ہوا ہے، وہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے؟ اب ظاہر ہے اس کا سیدھا سا جواب بنتا ہے کہ کسی مرد کے ہاں تو بچہ ہی نہیں پیدا ہو سکتا، مگر سوال کرنے والے نے اس کا جواب جان بوجھ کر کچھ مختلف اور انوکھا دینے کے لیے کہہ دیا میرے خیال سے لڑکی پیدا ہوئی ہے۔ اس بات پر اور اس حرکت پر کہ یہ سوال کرنے والا بھی مذاق کر رہا ہے، ڈاکٹر ذاکر نائک اور پورا مجمع ہنسنے لگا۔ سوال کرنے والا جان بوجھ کر معصوم اور کم عقل بن رہا تھا، یعنی کہ اس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے بہت سیدھے الفاظ میں کہا، میرے بھائی کیا ایک مرد کسی بچے کو جنم اپنے جسم سے دے سکتا ہے؟ جواب میں شخص نے کہا نہیں، اور اس موقع پر ڈاکٹر ذاکر نائک سمجھ گئے کہ اب اس کو سمجھ آ گئی یہ میرے ساتھ مذاق کر رہا تھا، اور پورا ہال ہنسنے لگا۔ مگر ڈاکٹر ذاکر نائک کی ذہانت ابھی آپ کے سامنے رکھی جائے گی تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک ساتھ ساتھ ہنسانے کے ساتھ ساتھ ذہین بھی بہت زیادہ ہیں۔ give birth to a child? Was it a girl or a boy? Girl. Can a man give birth to a child, brother? No. Now you understood. A man can't give birth to a child. So where's the question of it being girl or a boy? So by اور اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے سنجیدہ لہجہ اپنایا اور واضح الفاظ میں کہا کہ جس طرح سے ایک مرد کسی بچے کو جنم نہیں دے سکتا ہم سب کو معلوم ہے، ٹھیک اسی طرح سے وہ ذات جس کا کوئی بنانے والا نہ ہو، وہ ذات جس کا نام ہی یہ ہو کہ اس کو کوئی بنا نہیں سکتا، تو اس ذات سے متعلق یہ سوال بھلا کیسے کیا جا سکتا ہے کہ اسے کس نے بنایا؟ آپ نے پوچھا اللہ کو کس نے بنایا، لہٰذا اللہ تعالیٰ تو لفظ اللہ سے ہی واضح ہے کہ وہ ہستی جسے کوئی بنا نہ سکتا ہو، تو یہ سوال ہی غلط ہے کہ اللہ کو کس نے بنایا۔ یہ سوال بالکل ویسا ہی ہے جیسے ایک مرد بچے کو جنم نہیں دے سکتا تو اس سے پوچھنا کہ ہاں بھائی بیٹا پیدا ہوا یا بیٹی۔ man can't give birth to a child. So where's the question of it being girl or a boy? So by definition, God is uncreated. So question, who is the creator of God, is like I asking you a question, your friend who's a man, he gave birth to a child, is it a girl or a boy? The question is illogical. Because by definition, a man cannot give birth to a child. So where's the question of girl or a boy? So by definition, God is uncreated. Every created thing has a creator. God does not have a creator. Therefore, ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اللہ وہ ہیں جن کو کسی نے نہیں بنایا۔ جب اللہ کو بنانے والا کوئی نہیں ہے تو آپ یہ سوال ہی کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ سوال illogical ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ جب بھی آپ یہ سوال کریں گے کہ اللہ کو کس نے بنایا تو یہ سوال ہی غلط ہے، کیونکہ اللہ کو تو کسی نے بنایا ہی نہیں ہے، وہ ذات وہ ہے ہی نہیں جس کو کوئی بنانے والا ہو، لہٰذا یہ سوال ہی غلط ہو جاتا ہے۔ اور اکثر مجھ سے ملحد لوگ جب بحث کرتے ہیں تو میں انہیں یہی بتاتا ہوں کہ جہاں پر آپ نے کہا کہ دنیا کی ہر بنائی گئی چیز کا کوئی ایک خالق یا بنانے والا ہوتا ہے، ہاں ہوتا ہے، دنیا کی ہر چیز کا ہوتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ کو بنانے والا کوئی نہیں، اور یہ قرآن پاک کی سورہ اخلاص میں بھی واضح ہے۔ argument with the atheist and never ever said that everything has a creator. I said every created thing has a creator. But the God is uncreated. By definition, the moment I mentioned who is the creator of God, he is not God. وَلَمْ يَقُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Therefore, by definition, God is uncreated. Hope that answers the question. Okay. Thank you. ڈاکٹر ذاکر نائک اپنی بات انتہائی خوبصورتی اور دلچسپ انداز سے مکمل کر چکے تھے۔ دوستو، آپ نے بھی دیکھا کہ کس طرح سے اس ڈاکٹر کو ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنی ذہانت کی مدد سے پہلے اچھے سے مذاق سے ہنسایا اور پھر انتہائی سنجیدہ بات خوبصورتی کے ساتھ سمجھ میں آنے والے انداز سے کہہ کر چلے گئے۔ آپ کو ڈاکٹر ذاکر نائک کی یہ ادا کیسی لگتی ہے؟ ذرا ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ گائز، امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا۔